पता चलेगा कि जिंदगी गुजारने का सलीका कहाँ से मिलता है, जिंदगी गुजारने का तरीका कहाँ से मिलता है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया गुंडे पाक ने अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शफीना मौलाना मुहम्मदिन वालिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातु सलाम दाइम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसनि तक़वीम। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है कि तहकीक कि हमने इंसान को खूबसूरत बना करके पैदा किया, इंसान को जो है ऐसा खूबसूरत बनाया कि 18,000 मखलूकात में इस इंसान के खूबसूरती का जवाब नहीं, इस इंसान के जो है मर्तबे का जवाब नहीं, इस इंसान के जो है अशरफ आला होने का जो है जवाब नहीं। पाक फरिश्तों से ज्यादा हदीस पाक में आया है कि इंसान का मर्तबा है, तो इंसान का मर्तबा परवरदिगार आलम ने रखा है। लिहाजा वजह क्या है? वजह यह है कि नबी पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम ने जो है आमद के सदके से हम इस दुनिया में आए। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम के जो हम कलमा पढ़ने वाले, उनके जो है दीन पर जो है हम अमल करने वाले, उनके शरीयत पर जो है हम अमल करने वाले हैं। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, लिहाजा अपनी जिंदगी में आप ये कोशिश करें कि हमसे जो है किसी इंसान का दिल ना टूटे, हमसे किसी इंसान को तकलीफ ना हो। एक इंसान होने के नाते इंसान से मोहब्बत करने की कोशिश करें, एक इंसान होने के नाते इंसान से भाईचारे कायम रखने की कोशिश करें। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम है, मस्जिद नबवी में है, इशा की नमाज पढ़ रहे हैं अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु तस्लीम। इसी बीच में देखे सरकार का अखलाक करीमाना, देखे पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम की सीरत तैयबा। आज मजहब इस्लाम ये हम तक जो पहुंचा है आसानी के साथ नहीं पहुंचा है, बल्कि पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम की जो है कुर्बानियां हैं, सरकार की सीरत तैयबा है। अल्लाह के रसूल मस्जिद नबवी में इशा की नमाज अदा कर रहे हैं, उसी बीच में रसूल पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम के कानों से एक बच्चे की आवाज जो है, रोने की आवाज जो आ रही है, एक बच्चे की रोने की आवाज आ रही है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है नमाज से फारिग हो गए, उसके बाद मस्जिद नबवी से बाहर निकले, नबी पाक अलैहिस्सलातु वसल्लम आगे बढ़े। क्या देखा मेरे पैगंबर ने? एक रूम के अंदर से एक बच्चे की रोने की आवाज आ रही है। वो जो है वो घर किसी जो है कलमा पढ़ने वाले का ना था, बल्कि वो एक यहूदी शख्स का वो मकान था। नबी आगे बढ़ गए, आगे बढ़ने के बाद जो है दरवाजे के करीब गए, आवाज दिया मेरे पैगंबर ने, कौन है? आखिर तेरा बच्चा रो क्यों रहा है? रोने का सबब क्या है? जैसे ही नबी की आवाज अंदर गई है, अंदर से एक खातून ने जवाब दिया, तुम कौन हो जो रात की तारीखी मुझे पूछने के लिए आए हो कि मेरा बच्चा रो क्यों रहा है? ये रोने के जो है सबब जानने के लिए आए हो। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम ने इरशाद फरमाया कि मैं मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह हूं। जैसे ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये नाम मुबारक जो है वो खातून ने सुना है, वो खातून ने कहा कि मोहम्मद का मेरे दरवाजे पर क्या काम है? पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम ये खैरियत लेने के लिए पहुंचे हैं, ये जायजा लेने के लिए पहुंचे हैं कि आखिर तेरा बच्चा रो क्यों रहा है। आज अगर इस तरीके से किसी के घर से जवाब हमें मिल जाए, बताओ हमारे उनके कदम वापस होंगे कि नहीं होंगे? बताओ कि हम दोबारा उसके दरवाजे पर जाएंगे? लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम का एक इंसान होने के नाते जो एहतराम इंसानियत देखे, पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम का सीरत तैयबात है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैं ये जायजा लेने के लिए आया हूं खातून, आखिर तेरा बच्चा रात की तारीकी में रो क्यों रहा है? अंदर से खातून ने जवाब दिया, ऐ मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, अगर तुम ये जानना चाहते हो तो सुनो, मेरा ये बच्चा इस सबब से रो रहा है, मेरा शोहर जो है घर में नहीं है, बल्कि जो है तिजारत की गर्ज गायत से बाहर है, बाहर गया हुआ है। घर के अंदर जो खुर्दोनोश के सामान थे, ये खाने पीने के जो अशिया थे, सारी की सारी चीजें खत्म हो चुकी है। यहाँ तक कि मेरे घर में जो चिराग चल रहा था, उस चिराग का तेल भी खत्म हो चुका है, और जब चिराग का तेल खत्म हो गया है, इसी वजह से मेरा बेटा अंधेरे की वजह से रो रहा है, अंधेरी तारीकी की वजह से मेरा बेटा रो रहा है। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम उनके कदम वहां से पलटे और पलटने के बाद अपने हुजरे पे चले आए। नबी के घर में नबी के हुजरे में एक चिराग चल रहा था। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम ने चिराग को उठाया और उठाने के बाद हाथ में लेते हुए उस यहूदी के मकान में चले गए और कहा, खातून ये लो, ये मैं चिराग लेकर के आया हूं, इसे तुम रात भर चलाते रहो, अगर तुम इसे जलाती होगी तो मेरा बच्चा रोना बंद कर देगा। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम ने चिराग दे दिया। ये जो है बुखारी शरीफ की हदीस बात है, नबी का जो है किरदार देखें, नबी की सीरत तैयबा देखें, एक इंसान होने के नाते नबी पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम की जो है एहतराम इंसानियत देखें। अल्लाह के
के रसूल ने चिराग दे दिया उस खातून को, रात भर चिराग जलता रहा। वो उस बच्चे ने रोना बंद कर दिया। जब सुबह की सफेदी नमूदार होती है, सूरज अपने गिरने को बिखेरता है, उसका शोहर जो है तिजारत से वापस चला आता है। जैसे ही घर के अंदर दाखिल हुआ, क्या देखा उस शोहर ने, उसके शोहर ने, ये घर के अंदर दो चिराग है। मुख्तसर मैं बयान करना चाहता, उसके शोहर ने कहा कि मेरी खातून, आखिर ये जो है मैं एक चिराग तुमसे दे करके गया था, ये दूसरा चिराग कहाँ पे आया, कहाँ से ये दूसरा चिराग तुम्हें मिल गया। उस खातून ने रात का पूरा वाकया सुना दिया। खातून ने रात का जो है पूरा वाकया सुनाया। जैसे ही उसके शोहर यहूदी ने इस वाकये को सुना, यहूदी एक ऐसी कौम है आज जहां जहां भी बड़े बड़े जो है बड़े बड़े दंगे हुआ करते हैं, इन यहूदियों की इस पे साजिश जो है रहा करती है, इनका हाथ रहा करता है। तभी तो पैगंबर आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस पाक में इरशाद फरमाया कि जब जो है मज़हब इस्लाम की निसात शानियां आसानियां होगी, उस वक्त जो है यहूदी जो है मुसलमानों कलमा पढ़ने वालों के डरों से दरख्त की झाड़ियों में जाकर के छुपेंगे। जैसे ही झाड़ियों में छुपेंगे, वो दरख्त की झाड़ियां जो है ये कहेगी यहाँ पे जो है ये यहूदी बैठा हुआ है, यहाँ पे यहूदी छुपा हुआ है। इसके बाद जो है मुखालिफत करने वाले कौम के साथ अल्लाह के रसूल ने किस तरीके से उसने सलूक किया है, किस तरीके से बर्ताव किया है, किस तरीके से एहतराम इंसानियत को पेश किया है। वो जो है नौजवान यहूदी ने जैसे ही सुना कि रात को अल्लाह के रसूल चिराग लेकर के आए, सुबह होने के बाद जो है वो यहूदी अपने बीवी को लेता है, अपने बच्चे को लेता है और कहे चलो जाकर के मुलाकात कर लेते हैं मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह से। मस्जिद नबी में पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु वस्सलाम चलवाकर है। इसी बीच में मस्जिद नबी के दरवाजे पर वो यहूदी भी है, उसकी बीवी भी है, उसके गोद में बच्चा भी है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखा, कहा कि बताओ क्या आपके तेरा आने का मंशा क्या है, आखिर तेरा जो है गर्ज़ो गायब क्या है। उसने कहा मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, मैं ये पूछने के लिए आया हूँ कि आखिर आपके अंदर ये हमदर्दी कहाँ से आए। आपने जो है अपने घर का चिराग मेरे घर में जाकर के रात भर जो है जलाया, वह चिराग जो है जलाने के लिए दे दिया। यह हम ये पूछने के लिए आया है कि आखिर आपके अंदर ये अखलाक कहाँ से आया। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, यहूदी सुनो, परवरदिगार आलम ने मुझे इस कायनात में रहमतुल लिल आलमीन बना करके भेजा है, रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा है। अपने मानने वालों के ऊपर जो है ये कर्म नहीं किया करता, अपने मानने वालों से मोहब्बत नहीं किया करता, बल्कि इंसान होने के नाते मेरा अखलाकी फरीज़ा ये है कि जो हर एक दुख दर्द में जो है शरीक हो जाए। ये सही यहूदी ने इन बातों को सुना है। उसने कहा मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, अब ताखिर ना करें, रात को मेरे घर में चिराग जला करके मेरे घर को आपने रोशन कर दिया था, अब जो है कलमा पढ़ा करके मेरे दिल को रोशन कर लीजिए, मुझे दामन इस्लाम। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अल्लामा मुस्लिम साहब दिव्या, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहुत खूब, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मोहतरम, लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसन तक़वीम, परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है तहक़ीक़ के हमने इंसान को खूबसूरत बना करके पैदा किया, वो अखलाक हम सामने रखें, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का किरदार हम सामने रखें। यकीनन हम कलमा पढ़ने वाले हैं, यकीनन नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हम उम्मत कहलाने वाले हैं, लेकिन तरीक़े मुस्तफ़ा पे हमें चलना जरूरी है, शरीयत मुस्तफ़ा पे जो है अमल करना जरूरी है, सीरत तैयबा पे अमल करना जरूरी है। खत्म कीजिए। दूसरी पर अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफ़ीना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात मोहतरम, लिहाजा एक इंसान होने के नाते हमें ये देखना है कि बगल में अगर कोई जो है भूखा है तो उसकी जो है दादरसी करनी है, अगर बगल में कोई जो है परेशान है तो उसके परेशानियों का हल करने के लिए हमें कोशा रहना है। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु वस्सलाम की यही सीरत तैयबा है, यही मज़हब इस्लाम की तालीम है, यही कुरान की जो है तालीम है। शरीयत मुतहरा इन बातों पर हमें अमल करने के तलकीन दिया करता है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, लिहाजा आज जो है कौम के जो है वह कौम के अहले सरबत हजरात भी जो है इस मुआशरे में रहा करते हैं, गुरबा हजरात भी इस मुआशरे में रहा करते हैं, लेकिन आज भी जो है कम नजरी का जमाना यह है, वो नजरी ऐसी की जाती है, गुरबा का ख्याल नहीं किया जाता है। वो अहले सरबत वाले जो लोग जो है अहले सरबत वाले गुरबा का जो है एहतराम भी नहीं करते, उनको हेज की निगाह से देखा करते हैं। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत तैयबा सामने रखे, रसूल पाक अलैहिस्सलातु
तस्लीम का किरदार वो सामने रखें। आज ये गुर्बत की वजह से आप देखते हैं कि एक नौजवान जो है अपनी जो है तालीम से दूर होता हुआ नजर आ रहा है। गुर्बत का नतीजा ये है हमारी कौम की जो है बेटियां जो अपने घरों के अंदर जो है रह करके अपनी जवानी को जो है औकात को काटती हुई नजर आती है। यार जो है ख्वाहिशें हैं लेकिन जो है ख्वाहिशों का जनाजा निकलता हुआ नजर आ रहा है। लिहाजा अहले सरबत वालों से ये जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद में फरमाया है जो है गुरबा का भी ख्याल रखना है, मसाकिन का भी ख्याल रखना है, पड़ोस वाले का भी ख्याल रखना है। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम है आप जो है यदि से आपकी जो है अगर राह खुदा में खर्च करते हैं, अगर किसी गरीब का इमदाद करते हैं, अगर किसी की दाद रसी किया करते हैं तो उसके जरिए से आपको इसका बदला क्या मिला करता है, इसका समरा क्या मिला करता है। मस्जिद नबवी है, पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम खड़े हैं, उसी बीच में एक नौजवान का गुजर होता है। वो नौजवान जो है जिसके जुल्फ बिखरा हुआ है, जिसका फटा पुराना लिबास है, अल्लाह के रसूल के करीब से वो नौजवान गुजरना चाह रहा है। इसी बीच में पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम ने उस नौजवान को करीब बुलाया और बुलाने के बाद कहा नौजवान तुम कहां से आ रहे हो? कहा या रसूल अल्लाह मैं फला बिहार से आ रहा हूं। ये तेरा अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तेरे जो है ये जुल्फ क्यों बिखरे हैं, तेरे ये लिबास जो है बोसीदा क्यों है, तेरा चेहरा क्यों उतरा हुआ है? उस नौजवान ने कहा या रसूल अल्लाह मैं जो है गुर्बत की जिंदगी गुजार रहा हूं, या रसूल अल्लाह सादा कशी की जिंदगी गुजार रहा हूं, या रसूल अल्लाह मैं मफलूकुल हाल इंसान हूं, मैं एक गरीब इंसान हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस नौजवान से बातें कर ही रहे थे। इसी बीच में सिदरतुल मुंतहा के मथे हज़रत जिब्रील अमीन तशरीफ लाते हैं और अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह आपके साथ जो नौजवान कलाम कर रहा है, आप जिस नौजवान से गुफ्तगू फरमा रहे हैं, या रसूल अल्लाह ये नौजवान जो है कल जोहर के बाद इंतकाल कर जाएगा, ये नौजवान कल जोहर के बाद इंतकाल कर जाएगा। इतना अल्लाह के रसूल ने जब ये सुना, जिब्रील अमीन ने नबी की बारगाह में जब ये खबर दी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं जिब्रील अमीन चले गए। उस नौजवान से अल्लाह के रसूल ने फरमाया ऐ नौजवान बात बताओ कि तुम गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे हो? कहा यार या रसूल अल्लाह मैं गुर्बत की जिंदगी गुजार रहा हूं। क्या तेरे इलाके में कोई अहले सरबत लोग नहीं है? या रसूल अल्लाह अहले सरबत लोग भी है लेकिन जो है वो नजरअंदाज किया करते हैं, हमारी गरीबी का ख्याल नहीं रखा करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये सोचा कि अकल तक ये नौजवान जोहर तक के जिंदा रहने वाला है, लिहाजा इसकी जिंदगी की आखिरी जो ख्वाहिश है उस ख्वाहिश की जो है तकमील हो जानी चाहिए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया इरशाद फरमाया ऐ नौजवान बताओ कि तेरी जिंदगी की जो है सबसे वो ख्वाहिश कौन सी ख्वाहिश है वो तुझे बार बार ये तड़पा रही होगी, तुझे बार बार ये जो है सता रही होगी कि काश मेरे पास ये चीजें होती, काश मेरे पास ये चीजें होती। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि उस ख्वाहिश को तुम जाहिर करो। वैसे ही नबी ने इरशाद फरमाया, उस नौजवान ने कहा या रसूल अल्लाह पूरी जिंदगी गुर्बत का नतीजा ये है, गुर्बत का मारा इंसान मैं हूं, पूरी जिंदगी एक ही ख्वाहिश ये मेरी रही कि मैं जिंदगी भर मैं जो है मीठा खाने की कोशिश करता रहा। बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, इस जो है रिवायत को तिरमिजी शरीफ में भी बयान किया गया है, हदीस पाक में बयान किया गया है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया तेरी ख्वाहिश क्या है? नौजवान ने कहा या रसूल अल्लाह पूरी जिंदगी मेरी एक ख्वाहिश रही, गुर्बत का आलम यह है कि जिंदगी भर ये ख्वाहिश में करता रहा कि काश मुझे मीठा मिल जाता तो मैं जो है मीठा खा लिया होगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया दूसरी अगर ख्वाहिश कुछ है तो तुम बताओ नौजवान, आज तेरी दूसरी ख्वाहिश भी पूरी कर दी जाएगी। इस नौजवान ने कहा या रसूल अल्लाह दूसरी मेरी एक ख्वाहिश ये भी है, ये भी है कि काश अगर जो है मुझे कोई दीनदार खातून मिल गई होती, वो दीनदार लड़की अगर मिल गई होती, या रसूल अल्लाह आप जो है बिस्तर नबूवत पे सोए होते, दोनों मियां बीवी हम मिल करके आपकी बारगाह में दुरूद पाक पढ़ते पढ़ते रात को गुजार दिए होते, रात को गुजार दिए होते। अल्लाह के रसूल ने फरमाया नौजवान क्या तुझे किसी खातून के ताल्लुक से इल्म है, किसी जो है लड़की के ताल्लुक से तुझे खबर है? बताओ अगर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उस नौजवान ने कहा या रसूल अल्लाह मेरी जो है चचाजाद बहन है, लेकिन मेरा जो है चचा एक जो है दौलतमंद आदमी है, मैं एक गरीब जो है नौजवान हूँ, मेरी गुर्बत के देखते हुए मैं पैगाम निकाह का भेजता रहा, लेकिन उसके बावजूद भी मेरे जो है इस निकाह से वो इनकार करता रहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक छोटे चचा को बुलाया और बुलाने के बाद सामने कहा कि सुनो तेरी बेटी का निकाह मैं जो है इस नौजवान के साथ करने जा रहा हूँ, तेरी बेटी का निकाह करने जा रहा हूँ। उसका चचा राजी हो जाता है। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम अबू बकर सिद्दीक को बुलाते हैं, बिलाल को भेजते हैं, बुलाओ अबू बकर सिद्दीक को, बुलाओ उस्मान गनी को, बुलाओ जो है मौला अली को। सहाबाई किराम चले जाते हैं। उसी बीच में मस्जिद नबवी में उस नौजवान का निकाह पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम उसके चचा साथ जो है बहन के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करा देते हैं। निकाह हो जाता है। निकाह होने के बाद सहाबा को हुक्म देते हैं कि तुम चारपाई का इंतजाम करो,
تم جو ہے دری کا انتظام کرو، تم جو ہے بچھونے کا انتظام کرو۔ اللہ کے رسول جو ہے یہ ترتیب وار سامان بانٹتے جاتے ہیں۔ اسی بیچ میں میرے پیغمبر اعظم علیہ السلام نے عثمان غنی سے فرمایا، عثمان غنی جاؤ، جانے کے بعد آج ایسا حلوہ تیار کرو کہ ایسا حلوہ آج تک تم نے کبھی تیار نہ کیا ہو، اس میں ذائقہ دار حلوہ تیار کرو۔ حلوہ بھی تیار ہو جاتا ہے، نکاح بھی اس بندے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بڑھا دیتے ہیں۔ اسی بیچ میں ایک صحابی سے کہتے ہیں، اے صحابی کیا تیرا مکان کوئی خالی ہے؟ اس نے کہا ہاں صدا کا ابھی یا رسول اللہ میرا مکان خالی ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم صحابہ کے جھرمٹ میں صحابہ کے ساتھ اس نوجوان کو لے کر کے اس صحابی کے مکان میں جاتے ہیں۔ رات کی تاریکی گزر جاتی ہے، صبح ہونے کے بعد نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم ایک صحابی کو بلاتے ہیں اور بلانے کے بعد کہتے ہیں، اے صحابی وہ جو ہے نوجوان کے گھر کے چہار جانب تم چکر لگاتے رہو، اس میں جو ہے جائزہ لیتے رہو اور شوہر سے اثر تک وہاں سے ہٹنے کی کوشش مت کرنا۔ اگر اس کے گھر کے اندر سے رونے کی آواز آئے، اگر جو ہے بلکنے کی آواز آئے، اگر چلانے کی آواز آئے تو تم فوراً آ کر کے مجھے خبر دے دینا۔ نبی نے ایک صحابی کی وہاں ڈیوٹی لگا دی۔ اس صحابی اس نوجوان کے جو ہے گھر کے چہار جانب گھومتا رہا، لیکن وہ رونے کی آواز اس کے کانوں سے نہ ٹکرا رہی ہے، بلکہ جو ہے اندر سے ہنسنے کی آواز آ رہی ہے، گفتگو کرنے کی آواز آ رہی ہے، آپس میں باتیں کرنے کی آوازیں آ رہی ہے۔ یہاں تک کہ ظہر کا وقت گزر چکا، عصر کا وقت داخل ہو گیا۔ وہ صحابی نبی کی بارگاہ میں آتے ہیں، آنے کے بعد کہا میرے پیغمبر نے، اے صحابی بتاؤ کیا اس کے مکان سے تجھے رونے کی آواز سنائی دے یا جو ہے کسی کے بلکنے کی آواز سنائی دے؟ صحابی نے کہا نہیں یا رسول اللہ، بلکہ اس کے گھر کے اندر سے گفتگو کرنے کی آوازیں آ رہی تھی، ہنسنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ پیغمبر اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم مسجد نبوی میں دل بدر ہے، سجدے میں گر گئے میرے پیغمبر، رب کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، اے پروردگار عالم کل جو ہے سدرۃ المنتہا کے مکہ جبریل امین آئے اور آنے کے بعد انہوں نے یہ خبر دی کہ یہ نوجوان یا رسول اللہ جس کے ساتھ آپ باتیں کر رہے ہیں کل ظہر کے وقت تک انتقال کر جائے گا، لیکن اے پروردگار عالم اس میں ماجرا کیا ہے؟ وہ نوجوان کے گھر کے اندر سے رونے کی آواز نہیں آئی، بلکہ دونوں کے بیچ میں گفتگو کرنے کی آوازیں آ رہی ہے، باتیں کرنے کی آوازیں آ رہی ہے۔ اتنا جب میرے پیغمبر کا عرض کرنا تھا، رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم سے رب جلال شاد فرماتا ہے، اے حبیب یقیناً یہ جو ہے قدرتی الہی یہی تھے، یقیناً اس کے تقدیر میں یہی لکھا تھا کہ اسے کل ظہر کے وقت انتقال کر جانا تھا، لیکن اے میرے حبیب سنو جب جو ہے نکاح ہو گیا بندے کا، دونوں میاں بیوی جو ہے اپنے روم کے اندر چلے گئے، اس کے بعد جو ہے نماز عشاء ادا کر لینے کے بعد جب دونوں دسترخوان بچھائے اور دسترخوان بچھانے کے بعد دونوں جب جو ہے میوہ توڑنے لگے، جب جو ہے کھانا شروع کر ہی رہے تھے تو اسی بیچ میں اس نوجوان کے دروازے پر ایک فقیر آ کر کے یہ صدا دیتا رہا، یہ آواز دیتا رہا کہ میں کئی دنوں سے بھوکا ہوں، تیرے گھر میں اگر کوئی کھانا ہے تو ہمیں دے دو، تیرے گھر میں اگر کھانے کی کچھ اشیاء ہے تو ہمیں دے دو۔ لہذا اے میرے پیغمبر جیسا ہی فقیر نے یہ صدا لگائی، اس کے شوہر اس نوجوان نے اپنی بیوی سے کہا سنو ہم جو صحیح نصیب اس بات پہ ہیں کہ پیغمبر اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے تیرا نکاح میرے ساتھ جو ہے فرما دیا، اگر تم اجازت دیتی ہو تو یہ دسترخوان کا سارا کھانا اس فقیر کو ہم دے دیں، وہ جو ہے غریب کو ہم دے دیں۔ بیوی بھی پار سا وہ نیک سیرت ہے، اس نے کہا میرے شوہر نامدار آپ کے حکم کے پر میں جو ہے عمل کرتی ہوئی نظر آؤ، یقیناً جو ہے آپ جو کہے وہ جو ہے صحیح ہے، آپ اسے دے دیں فقیر کو، وہ جو ہے فقیر کو وہ کھانا دے دیا جاتا ہے۔ پیغمبر اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بارگاہ میں پروردگار عالم جو ہے ارشاد فرماتا ہے اپنے حبیب سے، اے میرے حبیب جب جو اس فقیر نے کھانا اپنے ہاتھ میں لیا، لینے کے بعد جو ہے کھانے کو کھانے سے پہلے اپنے ہاتھوں کو میری بارگاہ میں اٹھایا اور کہا پروردگار عالم میں چند دنوں سے بھوکا تھا، لیکن اے مولا جو ہے اندر جو ہے میاں بیوی ہے انہوں نے خود کھانا نہ کھایا بلکہ مجھ فقیر کو جو ہے کھانا کھلایا، مجھے سارا کھانا عطا کر دیا۔ اے پروردگار عالم تو ان کی زندگی کی جو ہے درازی فرما دے، مولا تو ان کی عمر میں درازی فرما دے، مولا تو ان کے جو ہے نیک اولاد عطا فرما۔ جب وہ فقیر دعا کر رہا تھا تو قدرت الہی یہی تھے، اس کے تقدیر میں کل ظہر کے وقت انتقال کرنا لکھا ہوا تھا، لیکن جب فقیر کی صدا مجھ تک پہنچی ہے تو یقین میں نے اس کی زندگی کو بڑھا دیا ہے، میں نے اس کی جو ہے زندگی کو بڑھا دیا۔ یہ ایسا پیار ہے روح کائنات الفن مذہب اسلام مسلک اعلی حضرت نور
مسجد حضرت علامہ مسلم رضا صاحب مصباحی سرزمین گوانڈی زندہ. سیرت طیبہ کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. یہ چند دن کی ہماری زندگیاں ہیں. یقیناً یہ زندگی میں اگر کچھ ہم اچھا کام کر کے گزر جاتے ہیں تو ان اچھے کام کے ذریعے سے, ان اعمال خیر کے ذریعے سے, ان اعمال عطا فرمائے گا. لہذا یقین ہمیں چاہیے کہ پروردگار عالم نے ہمیں جب انسان بنایا ہے, احترام انسانیت کے ناطے ہمیں چاہیے کہ جو ہے ایک انسان دوسرے انسان کے ساتھ جو ہے خلوص کے ساتھ پیش آیا کرے. ایک انسان دوسرے انسان کے ساتھ جو ہے دل سے ملا کرے. ایک انسان کو چاہیے کہ دوسرے انسان کے ساتھ اللہیت کے ساتھ جو ہے ملنے کی کوشش کرنی چاہیے. حضرات محترم, کیونکہ جو ہے تقرب اللہ کے لیے, رب کی بارگاہ میں قرب حاصل کرنے کے لیے سب سے بڑا کام جو ہے وہ جو ہے خدمت خلق ہے, جو ہے مخلوق کے ساتھ جو ہے خدمت کرنا ہے. حضرات محترم, رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم یہی تعلیمات تو ہمیں دے کر کے گئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہی تعلیمات ہمیں دے کر کے گئے. آج جو ہے روح کائنات کانفرنس منانے والوں ہمیں چاہیے کہ جو ہے ہمیں چاہیے کہ جو ہے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت طیبہ کے مطابق اپنے اوقات کو گزارے, اپنی جو ہے زندگی کو گزارے. وہ جو ہے صحابہ کرام کی زندگی کو جب آپ سامنے رکھیں گے تو آپ کو یہ پتا چلے گا کہ صحابہ کی زندگی کس انداز سے گزری ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سیرت طیبہ مکمل صحابہ کے سامنے تھی. وہ تابعین کی نگاہوں کے سامنے صحابہ کی زندگیاں تھے, اور تابعین کی جو ہے مکمل زندگیاں, اور ایک عاملین کے سامنے جو ہے مکمل ان کی جو ہے زندگیاں تھی. یہی وجہ ہے کہ یقیناً جو ہے سیڑھی بہ سیڑھی یہ دیکھ کر کے جو ہے ایک دوسرے کی زندگی کو دیکھتے رہے, اور سب کا جو ہے سلسلہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم تک پہنچتا رہا. کیونکہ سارے لوگوں کی جو ہے سارے لوگوں کے نگاہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اخلاق کریمانہ سیرت طیبہ پر تھے. عزیزان ملت اسلامیہ, پیغمبر اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم اگر نہ ہوتے ہم اور آپ جو ہے اس دنیا میں نہیں آتے. پیغمبر اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سیرت طیبہ کو سامنے رکھنے کی کوشش کریں. مذہب اسلام کے تبلیغ و اشاعت کے لیے, دین اسلام کے تبلیغ و اشاعت کے لیے, قرآن کے تعلیمات کو گھر گھر تک پہنچانے کے لیے, خدا کے وحدانیت کو جو ہے خدا کے بارگاہ میں لوگوں کا سر جھکانے کے لیے کیسی جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں تبلیغ نہیں فرمائی, کیسی جو ہے مشکلات کا سامنا نہیں فرمایا. پیغمبر اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم وہ راستے سے گزرا کرتے گالیاں سنتے میرے پیغمبر, راستے سے گزرا کرتے کانٹے بچھائے جاتے پیغمبر کے آگے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت طیبہ کو سامنے رکھ کے زندگی گزارنے کی کوشش کریں. پیغمبر اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے کبھی جو ہے ان قوموں کے لیے جیسے کبھی دعا نہیں فرمایا, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت کی دعا فرماتے رہے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم ہدایت کی دعا فرماتے رہے. کیا وہ تاریخ ہم نے نہیں پڑھا ہے, اگر پڑھا ہے تو پھر بھی جو ہے بالائے طاق ہم نے اس تاریخ کو رکھ دیا ہے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کا اخلاق کریمانہ یہ ہے. واقعہ بیان کرنا مقصد نہیں ہے, بلکہ مقصد یہ ہے کہ سرکار کی سیرت کو دیکھیں, سرکار کے اخلاق حسنہ کو دیکھیں, سرکار کی سیرت طیبہ کو دیکھیں. مکہ کی سرزمین پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. خانہ کعبہ جب بھی جاتے میرے نبی, مکہ شریف جب بھی جاتے میرے نبی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ جس گلیوں سے جایا کرتے, بار بار جو ہے جس راستے سے گزرا کرتے, اس راستے میں جو ہے ایک ضعیف تھا, وہ خاتون دن بھر جو ہے ادھر ادھر کا گرد و غبار پورا کر جو ہے جمع کرتے. نبی جب اس راستے سے گزرتے وہ جو ہے خاتون ضعیف تھا, چھت کے اوپر چڑھ کر کے نبی کے اوپر سارا جو ہے کچرا ڈال دیا کرتے. پیغمبر اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم گزر جاتے, اللہ کے رسول صحابہ کے ساتھ گزر جاتے, خانہ کعبہ پہنچ جاتے, وہاں جو ہے عبادت کرتے. پھر اللہ کے رسول اسی راستے سے واپس آتے, اسی راستے سے بار بار میرے نبی جاتے رہے. بار بار جو ہے وہ صحیح تھا, وہ میں بیان کرنا چاہتا, وہ صحیح تھا, نبی کے اوپر جو ہے گرد و غبار ڈالتی رہی. ایک دفعہ صحن مکہ میں پیغمبر اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم صحابہ کے ساتھ ہے. صحابیوں نے عرض کیا, یا رسول اللہ, آخر آپ جو ہے راستہ کیوں نہیں بدل دیتے, دوسری گلیوں سے خانہ کعبہ کیوں نہیں آتے, خانہ کعبہ آنے کے لیے دوسرا بھی راستہ موجود ہے, دوسری گلی بھی موجود ہے. یا رسول اللہ, جب اس گلی سے ہم اور آپ آتے ہیں, یا رسول اللہ آپ کے اوپر جو ہے کوڑا کرکٹ ڈال دیا جاتا ہے, گرد و غبار ڈال دیا جاتا ہے, آپ اپنا راستہ کیوں نہیں بدل دیتے. جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
को परवरदिगार आलम ने वही अजीम नबी बना करके भेजा, वही पे अजीम मौसम कायनात बना करके भेजा है। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ सहाबियों सुनो सुनो, आज मैं अपना रास्ता बदल दूंगा और दूसरी गली से होकर वह शहर मक्का में आऊंगा, लेकिन सुनो परवरदिगार आलम ने मुझे अपना रास्ता बदलने के लिए नहीं भेजा है, बल्कि बिगड़े हुए लोगों का मिजाज बदलने के लिए भेजा है, बिगड़े हुए लोगों का ख्याल बदलने के लिए भेजा है, बिगड़े हुए लोगों का किरदार जो है बदलने के लिए भेजा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी रास्ते से गुजरते रहे, उसी रास्ते से गुजरते रहे। एक दफा मेरे पैगंबर गुजरने लगे, उसी बीच में अल्लाह के रसूल जो है गुजर गए, सहाबा के साथ चले गए, वो खातून नजर ना आई, वो खातून का जो है गर्दो गुबार मेरे नबी के जिस्म पर पड़ा। वापसी में पैगंबर आज़म ने सहाबाए किराम से फरमाया, ऐ सहाबियों जरा सा चला सा देखो जा करके, चल करके देखें क्या वो सही था। आज जो है मेरे ऊपर गर्दो गुबार उसने नहीं डाला, जब मैं गुजरा करता था रास्ते से वो सही था, मेरे ऊपर जो है गर्दो गुबार डाला करते थे, वो उससे खुश हुआ करती थी, मैं भी उससे राजी रहा करता था, परवरदिगार आलम भी उस बातों से राजी रहा करता था। लेकिन आज जो है उसने मेरे ऊपर गर्दो गुबार नहीं डाला। आखिर इसका सबब क्या है, जरा से उसकी खैरियत ले ली जाए, उसकी जरा सा जायजा ले लिया जाए। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबा के साथ और सही था खातून के घर के दरवाजे सुभान अल्लाह देखा मेरे पैगंबर ने, वो सही था बिस्तर पे बीमार की हालत में लेटी हुई है, बीमार की हालत में बिस्तर पे कोई हुई है, वही सही नबी का कदम उसके घर के दरवाजे के अंदर दाखिल हुआ, उस कदम जो है पड़ा है। सही था खातून ने जैसे ही पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखा, फौरन उठ करके बैठ गई और बैठने के बाद हम मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला, अभी तुम इसका बदला लेने के लिए आए हो, तुम ये समझ रहे हो कि मैं बीमार हो चुकी हूँ, मैं तेरे ऊपर जो है गर्दो गुबार डाला करती थी, मुझे बीमार देख करके तुम इसका जो है बदला लेने के लिए आए हो। पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगे बढ़े और सही था कि सिरहाने की जानिब बैठ गए। जाने के बाद उस खातून को चेहरा को देखने लगे, निगाहें नबूवत और चेहरे चीज ज़ईफ़ा के चेहरे पर पड़ी। नबी ने फरमाया, ऐ ज़ईफ़ा, मैं तेरे साथ ये बदला लेने के लिए नहीं आया हूँ, बल्कि मैं ये जायजा लेने के लिए आया हूँ, मैं ये खबर लेने के लिए आया हूँ क्या फिर तुम जो है वो राछत के ऊपर नजर नहीं आए, मैं रास्ते से गुजर गया, तेरे तू जो है मेरे ऊपर गर्दो गुबार नहीं डाले, मैं ये सोचा कि हो सकता है कि तुम बिस्तर पे बीमार के हालत में पड़ी हुई हो, यह तो बताओ कि तेरी तबीयत कैसी है, आखिर बताओ कि जो है तुम बीमार ज्यादा तो नहीं हो। अखलाके करीमाना पेश करते रहे, नबूवत वाली ज़बान से इन जो है अल्फाज को अदा करते रहे। ज़ईफ़ा जो है बिस्तर पे बैठी हुई थी, फौरन उठ गई, उठने के बाद खड़ी हो गई, मिन्नतें समाजात करने लगी और कहा, ऐ मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला, मैं पहले आपको माज़अल्लाह जादूगर समझा करते थे, अस्तग़फिरुल्लाह, मैं पहले आपको सिर्फ अब्दुल्ला का बेटा समझा करते थे, लेकिन मैं ये समझ गई कि यकीनन तू खातमे पैगंबरा बन करके तशरीफ लाया है, नबी बन करके तशरीफ लाया है। लिहाजा खुदा के वास्ते मैंने जो किया है तू उसे माफ फरमा दे, अगर तू उसे माफ फरमा देता है तो मैं आपके हाथ पे हाथ दे करके दामन इस्लाम में वापिस हो जाऊंगी। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने जो है हाथों को उठाया है रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह में, उठाने के बाद परवरदिगार आलम की बारगाह में रुक गया। ऐ मौला, ये ज़ईफ़ा ने जो मेरे साथ किया है ये ला इल्मी की बुनियाद पर इसने किया है, लेकिन मौला तू बहुत ही बड़ा गफ्फार है, मौला तू इसकी इन खताओं को माफ अता फरमा। परवरदिगार आलम, इसने मेरे हाथ पे हाथ दे करके तेरे दीन को भी कबूल किया है, तुझे एक माना है। ऐ परवरदिगार आलम, अब इसके आमाल जो भी हो कलमा पढ़ने से पहले, लेकिन ऐ परवरदिगार आलम, इस कलमे का वास्ता इस जो है खातून को मौला करीम तो जन्नत और हश्र में भी कामयाबी अता फरमा। परवरदिगार आलम इसे अता फरमा। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, लिहाजा हमें चाहिए कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हम उम्मत हैं, जब उम्मत हैं हम तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को सामने रखें। एक इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने अशरफुल मखलूकात का ये ताज ज़र्री जो है, ताज ज़र्री जो है अता फरमाया, ताज ज़र्री जो है अता फरमाया, अशरफ व आला बनाया। आज हमारा किरदार क्या है, आज जो है हमारा मुस्तार क्या है, आज हमारा रहन सहन का तरीका क्या है। हज़रात मोहतरम, तन्हाई में अगर बंदे मोमिन अगर सोच ले कि जो है परवरदिगार आलम ने किस वजह से किस मकसद के तहत हमारी तकलीफ फरमाई, बंदा अगर ये सोच लेना तो यकीनन सुबह होने के बाद जो है रसूल पाक अलैहिस्सलातु
वसल्लम की तालीमात के मुताबिक वो अमल करता हुआ अपनी जिंदगी को गुजारने की कोशिश करेगा। लिहाजा प्यारे परवरदिगार आलम ने हम इंसान ही के ऊपर जो है नमाज को भी फर्ज करार दिया गया है, नमाज को भी फर्ज करार दिया। परवरदिगार आलम ने मुसलमानों पर नमाज जो है फर्ज करार दिया। लिहाजा नमाज पढ़ने के लिए जमाअत से अगर कोई पढ़ता हो तो यकीनन जमाअत का सवाब जो है बहुत ही ज्यादा है। और जमाअत के लिए अगर जो है मस्जिद छोटी हो और अगर घर पे अगर कोई जमाअत अगर कर रहा हो, उलमाए किराम जो है मिंबर नूर पे तशरीफ फरमा है, हज़रात मोहतरम तो यकीनन अगर वो घर के अंदर अगर मस्जिद ना जाता हो, जगह के तंगी की बुनियाद पर थे, और अगर यहाँ अगर जो है घर के अंदर जमाअत होता हो तो यकीन बंदा यकीन जो है जमाअत के सवाब से महरूम रहेगा, जमाअत के सवाब से वो महरूम रहेगा। लिहाजा नमाज फर्ज है और नमाज के लिए जो है जमाअत भी जो है वाजिब है और जमाअत के लिए जो है मस्जिद भी जरूरी है। लिहाजा हमारे यहाँ आपके जो है ये नूरी जो मस्जिद है, इस मस्जिद पे यकीनन ये जो है इसकी तौसीह के ताल्लुक से मुंतज़मीन जलसा और यहाँ के अरकान ने ये जो है मशवरा किया कि इस मस्जिद की हम जो है तौसीह करेंगे, इस मस्जिद को जो है हम इजाफा करेंगे, इस मस्जिद को हम लोग मिल करके सारे लोग मिल करके इस मस्जिद को जो है हम जो है आलीशान जो है बनाएंगे। इसके लिए जो है बहुत सारे रुकून की जरूरत है, बहुत सारी जो है रुकून की जरूरत है, जिसके ताल्लुक से चंद दिन कबल जो है यहाँ के अरकान कमेटी ने एक नशिस्त किया था, जिस नशिस्त में बहुत सारे कौम के मुखबिर हजरात ने हिस्सा लिया था। ये नाम मैं इस वजह से जो है बयान कर रहा हूँ, आपके सामने मैं इस वजह से कर रहा हूँ, यकीन जानिए इंसान के जो है यकीन सारी दौलतें घड़ी की घड़ी रह जाएगी, बल्कि जो है वो इंसान के साथ जाएगा जो है उसको जो इंसान जो है दुनिया में नेकियां लेकर के जाएगा। यह जो परवरदिगार आलम दौलत भी हर एक इंसान को अता नहीं फरमाता है और हर एक की दौलत हर एक की जो है पैसे नेक कामों में लगा भी नहीं करते हैं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला जिस पर तौफीक अता फरमाता है वही बंदे मोमिन दीन के कामों में हिस्सा लेता है, वही बंदे मसाजिद में हिस्सा लेता है, वही बंदे मोमिन जो है मदारिस में हिस्सा लेता है, वही बंदे मोमिन जो है दीनी मामलात में हिस्सा लिया करता है। लिहाजा प्यारे मुंतज़मीन यहाँ के मुंतज़मीन ने तकबीर मज़हब इस्लाम मसलके आला हज़रत नूरी मस्जिद सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तस्लीम ने हदीस पाक में इरशाद फरमाया, हदीस पाक का सिर्फ मफहूम आप सुनते हुए चले क्योंकि वक्त की किल्लत दामनगी है। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं जिसमें जिस शख्स ने दुनिया में जो है मस्जिद बनाई, परवरदिगार आलम उसके लिए जन्नत में जो है एक महल तैयार करता है, परवरदिगार आलम जन्नत में उसके लिए जो है जन्नती महल तैयार फरमाता है। हज़रात मोहतरम, लिहाजा आज हम अपने बाल बच्चों के लिए ये 5 मंजिला मकान बना लेते हैं, उसके लिए जो है प्लाट जो है खरीद लेते हैं, उसके लिए दुकानें खरीद लेते हैं, यकीनन ये दुनिया है इसे भी खरीदनी है, इसे भी जो है अपने औलाद के हुकूक को भी जो है अंजाम देनी है। लेकिन वो घर जिस घर के लिए आप अगर अपने जो हलाल की कमाई से अगर उसमें आप ताउन करते हैं, उसमें अगर आप देते हैं तो ये आपके लिए कर्ज़े हसना है, ये जो है कर्ज़े हसना के तौर पर जो रह जाएगा और इसके ज़रिए परवरदिगार आलम आपकी दौलत में भी इजाफा अता फरमाएगा, आपको सलामती के साथ दुनिया में रखेगा भी, आपको परवरदिगार आलम हर बलाओ मुसीबतों से भी महफूज अता फरमाएगा। लिहाजा चंद दिन कबल जो है कुछ अरकान जो है जमा हुए थे, जिनमें से हाजी कमरुद्दोहा साहब 1,51,000 रुपया 1,51,000 रुपया उन्होंने देने का वादा फरमाया। हाजी सिराजुद्दीन साहब सुबहानी 1 लाख रुपया देने का उन्होंने वादा फरमाया। हाजी सलीम भाई 1,25,000 रुपया उन्होंने देने का वादा फरमाया। अली जनाब शेख शहबाज साहब 1,11,000 रुपया उन्होंने देने का वादा फरमाया। अली जनाब मोहम्मद इमरान भाई पीपीओ वाले 1 लाख रुपये देने का जो है ऐलान फरमाया है। अली जनाब करामत अली साहब उन्होंने 1,11,000 रुपए देने का जो है वादा फरमाया है। अली जनाब हाजी मोहम्मद सिद्दीक खान साहब सुबहानी 25,000 रुपए देने का वादा फरमाया है। अली जनाब सलाहुद्दीन साहब किबला 51,000 रुपए देने का वादा फरमाया है। अली जनाब सैयद शोएब साहब किबला 51,000 रुपए देने का वादा फरमाया। अली जनाब खलील बेग वाले उन्होंने भी 11,000 रुपए देने का वादा फरमाया। अली जनाब इश्तियाक भाई 11,000, अली जनाब मुख्तार भाई कारपेट वाले 11,000, कैफ रौनक साहब 10,000 रुपए देने का वादा, ये इनका पैसा मिल गया है। सैयद गुलाम मोहिउद्दीन साहब जो मुअज्जिन है, अल्लाह अकबर, उन्होंने 1 महीने की तनख्वाह अल्लाह के घर के लिए वक्फ कर दिया है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह लगा दीजिए यहाँ। मसलके आला
حضرت روح کائنات کانفرنس نوری مسجد تکبیر. علی جناب طیب انصاری صاحب انہوں نے بھی 11,000 دینے کا وعدہ فرمایا. ارشاد بھائی صاحب انہوں نے بھی 12,000 دینے کا وعدہ فرمایا. علی جناب زین الدین صاحب 50,000 روپے دینے کا وعدہ فرمایا. 5,000 دینے کا وعدہ فرمایا. علی جناب مرتضی صاحب انہوں نے بھی 5,000 دینے کا وعدہ فرمایا. علی جناب افروز صاحب انہوں نے بھی 3,000 دینے کا وعدہ فرمایا. علی جناب احسان یہ دامن یہ غریبا آئے مل کر کام کریں. موسم کاموں تک پہ رہنا دیوانوں کا کام نہیں. یقیناً اگر آپ کے حلال کمائی کی رقم اگر اللہ کے گھر میں اگر لگ جائے تو یقین جانیے آپ کی زندگی یہاں بھی سمر جائے گی. آپ کے بال بچے بھی خوشحالی کے ساتھ زندگی گزاریں گے. آپ کے اندر اگر کوئی بیماریاں ہیں پروردگار عالم ان بیماریوں سے آپ کو شفا کلی عاجل عطا فرمائے گا. لہذا روح کائنات کانفرنس سے نام دیا آپ نے اس جلسے کو. سرکار علیہ الصلوۃ والتسلیم اس خاکدان گیتی پر تشریف لائے. 12ویں ربیع النور کی تاریخ تھے. لہذا اسی مناسبت سے سرکار کے ولادت والی تاریخ کے تبسم سے اسی مناسبت سے میں آپ کے سامنے کچھ سوال نہیں کرتا بلکہ 12ویں تاریخ کے مناسبت سے 12,000 روپیہ میں آپ کے سامنے جو ہے یہ رکھ رہا ہوں. یہ 12,000 روپیہ کر کے ایک ایک شخص دینے کے لیے تیار ہو جائے جس میں صرف جو ہے 12 لوگ کم سے کم جو ہے آ جائے. اگر آپ 12 والے 12,000 لے کر کے اگر ایک شخص آ جاتا ہے 12ویں والے نبی کا اگر صدقہ مل جاتا ہے تو یقین جانیے کہ پروردگار عالم اپنے حبیب کے صدقے سے دنیا میں بھی کامیابی عطا فرمائے گا آخرت میں بھی کامیابی عطا فرمائے گا. پروردگار عالم ہماری جو ہے دولتوں میں بھی اضافہ عطا فرمائے گا. 12ویں والے نور پیغمبر اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ولادت والی تاریخ کے صدقے 12,000 روپیہ ایک فرد 12,000 روپیہ اگر ہم اور آپ اگر بیمار ہو جائے اگر ڈاکٹر کے یہاں چلے جائے نہ جانے 50,000 چلا جاتا ہے نہ جانے 1,00,000 روپیہ چلا جاتا ہے. طرح کے معاملات میں ہمارے پیسے چلے جائے کرتے ہیں لیکن پیارے اگر آپ کا یہ پیسہ مسجد کے لیے اگر لگ جاتا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے صدقے کے پھر اگر یہ قبول ہو جاتا ہے تو آپ میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا. اس کی رسول بلاد میں ایک جلسے پاک میں کیا وہ 12 اشخاص نہیں ہے کیا وہ 12 افراد نہیں ہے یہ سرکار کے سبحان اللہ ایک ساتھ کھڑے ہو گئی سبحان اللہ. لکڑ ہرا مایوس ہوتا ہے اپنے لکڑیوں کو گٹھر اپنے سر پہ لیتا ہے اور لینے کے بعد جو ہے گزرتا ہے راستے میں کیا دیکھتا ہے کہ جو ہے تعمیر مسجد کے لیے جہاں پہ اینٹیں رکھی ہوئی تھی وہ جو ہے لکڑ ہارا وہ لکڑیوں کے بیچ میں چند اینٹیں جو ہے ڈھانپ کر کے رکھا تھا وہ اپنے گٹھر کو ان اینٹوں کے سامنے گرا دیتا ہے. وہ اپنے جو ہے دیتا ہے اس کی اینٹیں بھی اس جو ہے اینٹوں کے ساتھ جو ہے شامل کر دیتا ہے. پھر وہ لکڑہارا وہاں سے گزر جاتا ہے. رات ہو جاتی ہے بادشاہ نیند کے حالت میں ہے. خواب میں کیا دیکھتا ہے کہ پروردگار عالم نے جو ہے میرے نام پر جو ہے ایک محل تیار کر دیا ہے. گھر جنت کے جو ہے ایک محل ہے ایک جو ہے گھر ہے جس گھر کے دروازے پر جو اس بادشاہ کا نام ہے. اسی بیچ میں وہ بادشاہ کیا دیکھتا ہے وہ بغل ہی میں ایک جو ہے دوسرا جنتی محل ہے دوسرا گھر ہے. اس گھر کے جو ہے دروازے کے اوپر وہ جو ہے لکڑہارے کا نام ہے. اس لکڑہارے کا نام ہے. جیسے ہی اس نے وہ دیکھا اس نے رب کی عدالت میں یہ عرض کیا اے پروردگار عالم آخر یہ جو ہے اس جو ہے لکڑہارے کا نام میرے گھر کے جنت کے محل کے بغل میں اس کا نام کہاں سے چلا آیا. پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے اے لکڑہارے اے بادشاہ تو سنو تیرا ارادہ یہ تھا کہ تو تنہا اس مسجد کی تعمیر کرتا لیکن اس جو ہے لکڑہارے کی دلی جو ہے دلی جو ہے تمنا یہ تھی اور اس کا دلی ارادہ یہ تھا کہ اس مسجد کی تعمیر میں اس کی بھی چند اینٹیں لگ جایا کرتے. لہذا سنا تیری جو ہے اس اینٹ میں جہاں رکھی ہوئی تھی اینٹیں اس میں اس اینٹ کے بیچ میں اس لکڑہارے نے بھی چند اینٹیں جو ہے رکھ دی تھی اور اس کے اینٹیں مسجد کے دیوار میں جو ہے لگ گئی. لہذا اے بادشاہ تو سنو یقیناً تیرے لیے بھی میں نے جنت میں ایک جو ہے محل تیار کر دیا اور اس لکڑہارے کے لیے بھی جو ہے جنت میں نے ایک جو ہے محل تیار کر دیا ہے ایک گھر جو ہے تیار کر دیا ہے. لہذا پیارے یہ اور چیز کے لیے نہیں آپ سے سوال کیا جا رہا ہے میں اپنے آپ کے لیے جو ہے آپ سے سوال نہیں کر رہا ہے بلکہ جو ہے رب ذوالجلال یہ جو اس گھر کے لیے جسے ہم جو ہے مسجد جو ہے کہا کرتے ہیں جہاں پہ جو ہے مصلیان کرام عبادت کیا کرتے ہیں جہاں پہ جب کی بارگاہ میں جو ہے سر جھکا کرتا ہے جہاں پہ جو ہے پنجانا جو ہے نماز ادا ہوگی جہاں پہ درود میں پڑھتے رہیں گے جہاں پہ تسبیح میں پڑھتے رہیں گے اس گھر کے تعمیر کے لیے میں آپ کے بارگاہ میں سوال کیا. لہذا حضرات محترم میں سمجھ رہا ہوں کہ 4 لوگ ہو گئے اور جو ہے 21,000 روپیہ
ہاں اشرف بھائی کی طرف سے آیا ہے. کیا جو ہے اور کوئی ہے یا بات کو آگے بڑھاؤں؟ کیا کوئی اور لوگ ہے؟ کیونکہ مجھ کو چندہ کرنا نہیں آتا کہ آپ لوگوں کو دینا بھی نہیں آتا. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. حضرت فرما رہے ہیں کہ خبر ہو گئی ہے سب کو. ٹھیک ہے. دل شکر اللہم صلی سیدنا شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا پیارے رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کی آمد والے تاریخ 12 تاریخ کا واسطہ دے کر کے میں نے آپ حضرات کے سامنے یہ سوال کیا جو بھی جو ہے یہ اللہ کے گھر کے لیے. لہذا آپ حضرات نے جو بھی دیا آپ نے یہ دیا پروردگار عالم آپ کی جو ہے اس دینے کو قبول عطا فرمائے. یہ 11ویں شریف کی جو ہے یہ تاریخ بھی چل رہی ہے. 11ویں شریف کی تاریخ چل رہی ہے. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے جو ہے جو ہے جانے کی 11ویں شریف کو جو ہے نسبت کیا جاتا ہے. مختلف آپ حضرات سے گزارش ہے. حضرت فرما رہے ہیں کہ آپ حضرات کے پاس جتنا بھی ہو 100 روپیہ 200 روپیہ 500 روپیہ آپ حضرات ایک مشت آئے اور آنے کے بعد جو ہے یہاں دے دیں. جھولا اچھا رومال پہنچ رہا ہے. رومال پہنچ رہا ہے حضرات کے سامنے. لہذا اس رومال میں آپ جو ہے دینے کی کوشش کریں. آپ کے جیب میں جتنا ہے آپ کے جیب میں جو ہے جو بھی پیسے ہیں آپ جو ہے دینے کی کوشش کریں. یہ سرکار صلاۃ تسلیم یہ آمد کی تاریخ کے مناسبت سے میں نے آپ حضرات کے سامنے یہ سوالات کیے. بس یہ لوگ آپ تک پہنچیں گے. اس کے بعد جو ہے میری گفتگو ادھر سے لکھ جاؤ. 5000 11500 11ویں شریف کے نسبت سے جو کہ 11ویں شریف سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب منسوب ہے. اس مناسبت سے آپ جو ہے 11000 بھی یا تو جو ہے 1100 روپیہ بھی آپ جو ہے دے دیں تاکہ جو ہے سرکار غوث پاک کا آپ کو جو ہے فیضان ملتا رہے. سرکار غوث پاک ماشاءاللہ 11ویں شریف کی نسبت سے 1100 روپیہ علی جناب ناصر بھائی نے دیا. پروردگار عالم سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے فیض و برکات سے انہیں مالا مال عطا فرمائے اور سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی نگاہ ولایت عطا فرمائے. حضرات میرے محترم بزرگ دوستو غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں ایک ایسا شخص آتا ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے برگزیدہ ولی ایسے جو ہے برگزیدہ ولی سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ صرف ولی ہی جو ہے تسلیم نہ کریں. صرف آپ ولی ہی نہ مانیں بلکہ جہاں پہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم کے خاندان سے جو چلنے والی وہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کو ولایت کا جو ہے تاجدار کہا گیا. جہاں پہ جو ہے ولیوں کا ولی کہا گیا وہیں پہ شہجہاں بھائی کی طرف سے 1100 روپیہ آیا ہے. پروردگار عالم اسے قبول عطا فرمائے. حضرات محترم آپ حضرات کے پاس اگر 1100 روپیہ کر کے بھی ہے تو آپ اس مناسبت سے آئیں اور آنے کے بعد جو ہے اس میں دینے کی کوشش کریں تاکہ سرکار غوث پاک کا فیضان آپ کو ملتا رہے. تو سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے اپنے وقت کے جلیل قدر جو ہے مفسر بھی تھے. اپنے وقت کے جلیل قدر جو ہے محدث بھی تھے. اپنے وقت کے جلیل قدر جو ہے مفتی بھی تھے. حضرات محترم لہذا صرف سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں فاتحہ کا اہتمام یہ سمجھ کر کے جو ہے نہ کریں کہ ایک ولی کی بارگاہ میں ہم خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. حضرات محترم سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کا کردار ایسا تھا. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات و برکات سے آپ لوگ آتے رہے. احمد بھائی کی طرف سے 1100 روپیہ آیا ہے. پروردگار عالم اسے قبول و مقبول عطا فرمائے. میرے نوجوانوں کہ آپ کے پاس نہیں ہے اگر نہیں ہے تو آپ لکھا کر کے چلے جائیں اور پھر بعد میں دے دینے کی کوشش کریں کیونکہ آپ کا بھی یہ جو ہے اس میں اہم رول ہونا چاہیے. آج ہمارے نوجوان کرتے کرتے بڑا قیمتی جبہ تیار کر دیا ہے. اس میں میں نے اپنے گھر کی ساری جو ہے رقم کو خرچ کر دیا. گھر کے سارے جو ہے ساری جو ہے رقم کو خرچ کر دیا. لہذا یہ جبہ بڑا قیمتی بن گیا ہے. میں چاہتا ہوں کہ میں بغداد شریف چلا جاؤں میں بغداد شہر چلا جاؤں اور وہاں جانے کے بعد جو ہے میں اس جبے کو فروخت کرتے چلا آؤں. اپنی بیوی سے کہا کہ میں تیرے لیے سامان لے کر کے آؤں. بچوں سے کہا کہ میں تیرے لیے جو کھانے پینے کے لیے اشیاء لے کر کے آؤں. وہ دیہات کا رہنے والا شخص بڑا قیمتی جبہ بنایا. بنانے کے بعد جو ہے وہ بغداد شریف آیا. بغداد شریف کے ہر ایک گلی گلی میں گزرنے لگا. لوگوں کو یہ آواز دینے لگا ہے کوئی جو اس جبے کو خرید لے ہے کوئی جو اس
जुब्बे को खरीद ले। हजरात मोहतरम वो यहाँ तक के घूमता रहा, यहाँ तक के घूमते घूमते वो खलीफे बगदाद के दरवाजे पर पहुंच गया। खलीफे बगदाद के दरवाजे पर जैसे ही वो देहात का रहने वाला, जुब्बा बनाने वाला वो पहुंचता है, वो खलीफे बगदाद के दरवाजे पर दस्तक दिया। उसने कहा, खलीफे बगदाद ये जुब्बा मैंने कीमती बना दिया है, आप चाहे तो इस जुब्बे को खरीद लें। उसने कहा, कीमत क्या है? कीमत उस शख्स ने बताई। खलीफे बगदाद ने कहा कि इसकी कीमत बहुत ज्यादा है, लिहाजा मैं ये जुब्बा नहीं लूंगा। वो बंदे मोमिन जुब्बा तैयार करने वाला, जुब्बा को कीमती तैयार कर चुका था, वहां से मायूस है जब अपने घर की जानिब लौटने लगा, अपने घर की जानिब जाने लगा। वैसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के यहाँ खबर पहुंच गई। कहा कि हुजूर एक शख्स देहात से आया है, अपने घर की जो है सारी जो है रकम को, अपने घर की जो है सारी चीजों को बेच करके उसने बड़ा कीमती जुब्बा बनाया है। बगदाद शहर आया था ताकि उसका जो है जुब्बा यहाँ पे बिक जाए, लेकिन हुजूर उसका जुब्बा किसी ने लिया नहीं, यहाँ तक कि खलीफे बगदाद ने भी नहीं लिया। लिहाजा हुजूर वो बंदे मोमिन जो है मायूस वापस अपने घर को लौट रहा है। सरकार को से पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने खादिम से फरमाया, जाओ उस शख्स को बुला करके लाओ, जाओ उस बंदे मोमिन को बुला करके लाओ। जैसे ही ये कासिद जाता है, जाने के बाद कहता है, चलो तुझे बड़े पीर बुला रहे हैं, चलो सरकार को से पाक बुला रहे हैं। कहा कि क्या बात है? कहा कि सरकार को से पाक तेरे जुब्बे को खरीद लेंगे, चल तेरे जो है जुब्बे को खरीद लेंगे। देहात में रहने वाला वो ये समझ रहा था कि जो अल्लाह के वली होते हैं, अल्लाह का मलीम होते हैं, टूटी चटाई पर बैठा करते हैं, वो जो है बोरिए पे फटे बोरिए पे बैठा करते हैं, फटे पुराने कपड़े पहना करते थे, उनके बारे में नहीं हुआ करते। मोहम्मद शाह अशफाक के जाने से 11 शुरू किया आया। हजरत मोहतरम सरकार को से पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सदक़े तो फिर अली जनाब मोहम्मद अशफाक भाई जो जो उम्र में दराजगी अता फरमाए और इनके जो है कारोबार में बरकतें अता फरमाए। बस इस वजह से पाक के इस बात के और जो है अखलाक को और इस सीरत तैयबा को मैं बयान करके आपके सामने से रुखसत होना चाहूंगा। एक इंसान के साथ जो है इस तरीके से अखलाक के साथ जो है पेश आए सरकार बड़ी पीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो जो है फकीर आ जाता है। आने के बाद उसने कहा आने के बाद कहा कि मैंने जुब्बा तैयार किया है, बड़ा कीमती जुब्बा है। सरकार गौसे पाक ने फरमाया इसकी कीमत क्या है? वो देहाती शख्स ने कहा कि इस जुब्बे की कीमत जो है 10 दीनार है। 10 दीनार सरकार गौसे पाक ने निकाला और निकालने के बाद जो है उस बंदे को दे दिया। गौसे पाक ने ये ना देखा कि जुब्बे का रंग कैसा है, जुब्बा किस कदर कीमती है, जुब्बा को किस कदर जो है कीमती बनाया है इस बंदे खुदा ने। हज़रात मोहतरम उस बंदे मोमिन ने जो है सरकार गौसे पाक से वो रकम ले ली। लेने के बाद जब वो वापस चला गया, जुब्बा मेरे गौसे पाक ने रख लिया। गौसे पाक ने जो देखा भी नहीं किस रंग का जुब्बा है। अब ये खबर पहुंचते पहुंचते हर गली और शहर में पहुंचते पहुंचते हर एक फर्द से पहुंचते पहुंचते खलीफे बगदाद के यहाँ ये खबर पहुंच जाती है कि अब्दुल कादिर जिलानी ने इतना कीमती जुब्बा खरीद लिया है, इतना कीमती जुब्बा खरीद लिया है जिस जुब्बे को बगदाद के जो है किसी लोगों ने ना खरीदा, यहाँ तक के खलीफे बगदाद ने भी ना खरीदा। खलीफे बगदाद के यहाँ जब ये खबर पहुंचती है पैगाम भेजा है कि बुलाओ अब्दुल कादिर जिलानी को, मैं जो है उनसे मुलाकात करना चाहता, बुलाओ जो है गौसे पाक को, मैं उनसे मुलाकात करना चाहता। कासिद जाता है गौसे पाक की बारगाह में, जैसे ये हुक्म लेकर के जाता है, ये जो है हुक्म लेकर के जाता है खलीफा की जानिब से। सरकार गौसे पाक ने कहा नहीं, मैं अभी मिलना नहीं चाहता। गौसे पाक समझ गए किस वजह से खलीफे बगदाद मुझसे मिलना चाहता है। गौसे पाक ने कहा कि मैं अपना वक्त निकाल करके चला आऊंगा। सरकार गौसे पाक ने कासिद को वापस भेज दिया। उसके बाद उस जुब्बे को जो है उस शख्स से खरीदा था गौसे पाक ने एक दर्जी को दे दिया। कहा कि तुम इसको अब जो है इसका जुब्बा तैयार करो। वो दर्जी जो है उसका जुब्बा तैयार करने लगता है। उसी बीच में वो दर्जी खबर भेजता है गौसे पाक के बारगाह में कि अब्दुल कादिर जिलानी ये सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये आज सरकार गौसे पाक आपका ये जुब्बा जो आपने भेजा है ये जुब्बे का कपड़ा इसमें कम है। सरकार गौसे पाक क्या करते हैं, एक जो है पुराना कपड़ा भेज देते हैं और जो जाओ एक जुब्बे को जो है कपड़े को एक जुब्बे के साथ जो है कटिंग करके उसमें लगा दें, जहाँ पे कपड़ा घट रहा है वहां पे इसको जोड़ दें और इस तरीके से ये जुब्बा तैयार हो जाता है। सरकार को सरकार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है जुब्बे को पहनते हैं और पहनने के बाद अब खलीफे बगदाद के बारगाह में जाते हैं। खलीफे बगदाद के यहाँ पहुंचते हैं। सरकार को से पाक जब खलीफे बगदाद के यहाँ पहुंचे, खलीफे बगदाद ने देखा सरकार को से पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बैठाया। उसके बाद कहा कि अब्दुल कादिर मैंने सुना है कि आपने बड़ा कीमती जुब्बा
جبہ خریدا ہے، جس جبے کو بغداد کے کسی شخص نے نہ خریدا، یہاں تک کہ میں نے بھی اس جبے کو نہ خریدا۔ آخر بتاؤ کہ تم نے اتنی دولت کہاں سے پائی، تم نے جو ہے اس قدر جو ہے ثروت کہاں سے پائے، تم نے جو ہے رقم کہاں سے پائے؟ سرکار کو سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، اے خلیفہ بغداد، ہم یہ سمجھ رہا ہے کہ میں اپنے جسم کی خوبصورتی کے لیے اس جبے کو خریدا، میں نے اپنے نفس کو خوش کرنے کے لیے اس جبے کو خریدا، نہیں بلکہ وہ جو ہے مخلوق خدا میں سے ایک جو ہے مخلوق میں سے ایک شخص تھا جس کے جو ہے بال بچے گھر میں بھوکے تھے، جس کی بیوی نے جو ہے بیوی کی راستہ تک رہے تھے، وہ میرا شوہر جبہ بیچ کر کے آئے گا، میرے گھر میں کھانے پینے کا سامان لے کر کے آئے گا، لہذا میں اس غرض دایت کے تحت میں نے اس جبے کو خریدا ہے۔ تم نہیں دیکھتے ہو جس کپڑے کو میں نے خریدا، اس کپڑے میں کے اندر جو ہے یہ پیون لگا ہوا یہ ہے، یہ جو ہے کپڑا میں اس جبے کے اندر جو ہے پیون لگے ہوئے ہیں۔ عزیزان ملت اسلامیہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اسلم بھائی بیگ محفل والے کی طرف سے 11,000 روپیہ آیا ہے، پروردگار عالم اسے قبول و مقبول عطا فرمائے، ان کے کاروبار میں ترقی عطا فرمائے۔ لہذا پیارے، یہ انسان کی زندگی چند دن کی زندگی ہے، ہمیں چاہیے سرکار علیہ الصلوۃ والتسلیم کے کردار، صحابہ کرام کے جو ہے نقش قدم، بزرگان دین کے جو ہے طریقہ کار، سرکار جیسے پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے طریقہ کار کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کریں۔ جن حضرات نے جو ویڈیو 11 بجے ضرورتوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں، اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں، ورنہ صرف جو ہے عربی شریف جب آئے تو صرف اگر ہم فاتحہ کریں اور سرکار ویسے پاک رضی اللہ تعالی عنہ کہ جو ہے کہ کارنامے سرکار ویسے پاک کے سیرت طیبہ کے مطابق اگر ہم جو ہے زندگی نہیں گزارتے، عمل اگر نہیں کیا کرتے ہیں تو یقین جانیے کما حق سرکار ویسے پاک کا فیضان ہم کو نہیں ملے گا۔ سرکار ویسے پاک کے فیض و برکات سے جو ہے ہم بہت دور ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، لہذا ہمیں چاہیے کہ پروردگار عالم سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ رضب علی بھائی ناگوری کی طرف سے 12,000 روپیہ آیا ہے، پروردگار عالم اسے قبول و مقبول عطا فرمائے، پروردگار عالم ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے، ان کے خاندان کے مرحومین کی مغفرت عطا فرمائے، پروردگار عالم انہیں ایمان کے حالت میں موت عطا فرمائے، ایمان کے حالت میں خاتمہ عطا فرمائے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، جو بھی حضرات ہیں کہ سارے لوگ دے چکے جہاں تک ہو سکے آپ دینے کی کوشش کسی اور کے تعلق سے نہیں بلکہ جو ہے نوری مسجد کی توسیع اور توسیع کے تعلق سے جو آپ کے بارگاہ میں یہ سوال کیا جا رہا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، لہذا ہمیں آپ کو چاہیے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سیرت طیبہ، بڑے پیر سرکار ویسے پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت طیبہ کے مطابق اپنی زندگی گزارے۔ سرکار ویسے پاک کا ایک فرمان آپ لے کر کے اور چلے۔ میلاد میں ہم بھی جاتے ہیں، جلسوں میں بھی ہم اور آپ شریک ہوا کرتے ہیں، ہر جگہ پہ ہم لوگ بیٹھا کرتے ہیں، لیکن میلاد النبی میں علماء کرام ہم سے آپ سے یہی کہتے ہیں کہ درود پاک پڑھا کرو۔ سرکار ویسے پاک رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی ایک کلمہ پڑھنے والا مسلمان درود پاک پڑھتا ہو اور اس انداز سے پڑھتا ہو کہ اس کا ذہن و دماغ اس کے دل کی جانب ہو، اور درود پاک جب وہ بندے مومن پڑھتا ہو اور اس کی زبان کی آواز اس کے دل سے ٹکراتی ہو، 40 دن تک اگر لگاتار اس انداز سے وہ درود پاک پڑھتا رہے، سرکار ویسے پاک فرماتے ہیں کہ اس بندے مومن کے دل کے اندر میٹھا میٹھا درد کا احساس ہوگا، ویسے ہی میٹھا میٹھا درد کا احساس ہوگا۔ بڑے پیر فرماتے ہیں کہ اسے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اسے ڈاکٹروں کے یہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ بندے مومن کے سمجھ لے کہ میرا درود پاک پڑھنا رب کی بارگاہ میں قبول ہو گیا ہے، میرا درود پاک پڑھنا رب کی بارگاہ میں قبول ہو گیا ہے۔ لہذا پیارے، سرکار ویسے پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے اس جو ہے قول کے مطابق ہم عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اور ایک حدیث پاک آپ سنتے ہوئے چلے، جس حدیث پاک کو روایت فرمایا، جس حدیث پاک کو لکھا ہے ابو الفضل حضرت علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے۔ قول علامہ جلال الدین سیوطی، وہ علامہ جلال الدین سیوطی جن کی پیدائش مصر کی سرزمین پر ہوتی ہے، اور وہ 20 سال انہوں نے جو ہے وہ 40 سالہ زندگی، ظاہری زندگی انہوں نے پائی، اور 5000 کتابیں لکھ کر کے قوم کے حوالے کیا۔ انہوں نے ایک کتاب لکھا الخصائص الکبریٰ، اس کتاب کے اندر اس حدیث پاک کو نقل فرمایا۔ میلاد النبی میں
जब भी हम बैठे और दुरूद पाक पढ़े, चाहे घर के अंदर दुरूद पाक पढ़े, चाहे नमाज में दुरूद पाक पढ़े, चाहे तन्हाई में दुरूद पाक पढ़े, चाहे सफर में दुरूद पाक पढ़े, हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद, तावीज़ हर बला है सल्ले अला मोहम्मद। जब बंदे मोमिन खुलूस के साथ दुरूद पाक पढ़ा करता है तो उसका समरा उसको क्या मिलता है? अल्लामा जलालुद्दीन सीती नकल फरमाते हैं हदीस पाक में, वो नकल फरमाते हैं अपनी किताब में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब किसी बंदे मोमिन का दुरूद पाक अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाता है, अल्लाह की बारगाह में कबूल होता है, तो उस बंदे मोमिन को परवरदिगार आलम किन किन नेमतों से नवाजता है, उसका बदला क्या अता फरमाता है? अल्लाह तबारक व तआला के बहुत सारे फरिश्ते हैं, बहुत सारे फरिश्ते, कुछ ऐसे फरिश्ते हैं जिन फरिश्तों का काम है सजदा करना, क़यामत तक वो सजदा करते रहेंगे। कुछ फरिश्तों का काम है रुकू करना, वो क़यामत तक रुकू करते रहेंगे। लेकिन अल्लाह का एक ऐसा मुकर्रम फरिश्ता, इतना बड़ा फरिश्ता है जिस फरिश्ते के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि उसका एक बाजू पूरब में है, दूसरा बाजू जो है पश्चिम में है। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं इतना बड़ा फरिश्ता, उसका सर अर्श आज़म के नीचे है। इतना बड़ा फरिश्ता है। नबी पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम की हदीस आप जो है समाअत करें और अल्लाह के रसूल आगे इरशाद फरमाते हैं कि उसके पैर, उसके कदम सातों जमीन के नीचे है। बताओ कितना बड़ा फरिश्ता होगा। उसके जो है दोनों बाजू पूरब और पश्चिम में, उसका सर अर्श आज़म के नीचे, उसके दोनों कदम जो है सातों जमीन के नीचे। फिर परवरदिगार आलम ने उस फरिश्ते को मखलूक के तादाद के मुताबिक जो है 18,000 छोटे छोटे पर अता फरमाए गए। सुभान अल्लाह, 18,000 छोटे छोटे पर अता फरमाए हैं, 18,000 छोटे छोटे पर दिए। इतना बड़ा फरिश्ता, उस फरिश्ते को परवरदिगार आलम ने अपनी तस्बीह के लिए नहीं बनाया, अपनी तस्बीह के लिए पैदा नहीं किया, अब उसे सजदा करने के लिए पैदा नहीं किया, उसे रुकू करने के लिए पैदा नहीं किया, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है कि जब जो है ये कोई बंदा जो है जुलूस के साथ दुरूद पाक पढ़ा करता है और मेरे हबीब के तवस्सुल से मेरी बारगाह में उसका दुरूद पाक कबूल हो जाता है, तो परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है उस फरिश्ते से, ऐ फरिश्ते जाओ और जाने के बाद नूर के समंदर में गोता लगाओ, जाओ और जाने के बाद जो है नूर के समंदर में डुबकी लगाओ। नूर का समंदर कहाँ है? वो नूर का समंदर भी अर्श आज़म के नीचे, अर्श आज़म के नीचे नूर का समंदर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं हदीस में, रब रसूल जलाल इरशाद फरमाता है फरिश्ते जाओ नूर के समंदर में गोता लगाओ। फरिश्ता नूर के समंदर में गोता लगाता है, गोता लगाने के बाद जब जो है वो फरिश्ता नूर के समंदर से उठता है, परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि अब तुम जो है 18,000 अपने छोटे छोटे परों को झाड़ो। वो फरिश्ता अपने 18,000 छोटे छोटे परों को झाड़ता है। परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि उससे जो है परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि अब उससे जो है 18,000 जो है कतरे पानी के कतरे टपकते हैं, पानी के कतरे टपकते हैं। 18,000 पानी के कतरों से रब रसूल जलाल फरमाता है कि तुम 18,000 फरिश्ते बन जाओ। 18,000 पानी के कतरे 18,000 फरिश्ते बन जाते हैं। अब परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है और 18,000 जो है फरिश्तों से, ऐ फरिश्ते सुनो, तुम लोगों का काम क्या है कि अभी से लेकर के कयामत तक मेरे जिस बंदे ने जो है मेरी बारगाह में नबी पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम के, नबी के मेरे हबीब की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ा है और नबी के तवस्सुल से मेरी बारगाह में कबूल हो गया है, तुम्हारा काम क्या है? तुम लोगों का काम क्या है? फरिश्तों, अभी से लेकर के कयामत तक तुम उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते रहो, उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते रहो, इसाले सवाब की जो है दुआ करते रहो, उनके लिए जो है गुनाहों के मग़फ़िरत की दुआएं करते रहो। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, लिहाजा दुरूद पाक भी जब भी आपको पढ़ने के लिए कहा जाए, क्योंकि ये बीच में इस हदीस पाक को मुझे पहले बयान करना था, लेकिन मैं आपको ये इस वजह से बीच में भी बयान कर दिया कि जहां भी आप रहें दुरूद पाक पढ़ते रहें, सफर में रहें फिर भी दुरूद पाक पढ़ते रहें, गाड़ी पे रहें फिर भी दुरूद पाक पढ़ते रहें। अगर दुरूद पाक से अपनी जुबान को अगर आप कर रखेंगे तो यकीन जानिए फरिश्तों के जो है फरिश्ते जो है रहमत व करम की बारिशें आपके ऊपर जो है नाज़िल फरमाते रहेंगे। और जो है रुखसाना मरहुमा की तरफ से 1100 रुपया आया है, परवरदिगार आलम इसे कबूल मकबूल अता फरमाए, परवरदिगार आलम उसकी उम्र में दराज़गी अता फरमाए। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, लिहाजा हर वो अमल चाहे जो भी हो रज़ा इलाही के खातिर जो है जिसे हुक्म मेरे पैगंबर ने दिया है, रज़ा इलाही के खातिर अगर हम करेंगे तो यकीन जानिए उसका समरा हमें मिलेगा, उसका फायदा हमें मिलेगा, उसका फल हमें मिलता हुआ नजर आएगा। दुरूद पाक को जो है हम अपना वजीफा बना लें, अगर घर के अंदर बैठ करके अगर दुरूद पाक
पाक को अगर हम पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद फिर पानी में दम करके अगर पी जाते हैं, बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि किसी जो है इमाम के पास यकीनन जाइए, किसी जो है बुजुर्ग के पास जाइए, लेकिन उसे दम करके आप पी ले। अगर पेट के अंदर अगर पेट में दर्द है, पेट की दर्द की बीमारी में शफा हासिल हो जाती है। अगर इंसान जो है किसी मामलात में अगर उलझा है और वो जो है उलझा है, अगर दूध पाक पढ़ रहा हो, परवरदिगार आलम दूध पाक के बरकत से परवरदिगार आलम उसकी मुसीबतों को दूर अता फरमाता है, उसे जो है बलाओं से महफूज अता फरमाता है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, लिहाजा इन जलसों से जब हम आराम जाए तो जलसों से ये पैगाम लेकर के जाए कि सिर्फ जो है उलमाए किराम के बातों को सुन करके एक कान से सुन करके दूसरे कान में ना निकाले, बल्कि जो है उन बातों पर अमल करने की कोशिश करें और आने वाले वक्त में अपने जो है बाल बच्चों को उसका तरगीब देने की कोशिश करें। ये सुनो, जलसे में जब तुम भी जाओ तो कुछ बातें हासिल करने की कोशिश करो, वरना आज का मुआशरा इस कदर बिगड़ता हुआ जा रहा है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, महफिल रसूल में बहुत सारे लोग बैठे हैं, लेकिन जो है ये अदबगाह के साथ, ये अदबगाह है और यहाँ पे फरिश्तों की आमद है, यहाँ भी बैठना चाहिए तो अदब के साथ बैठना चाहिए। बहुत सारे हमारे अफराद हैं, भाई हैं, मेरे नौजवान दोस्त हैं जिनका सर भी खुला हुआ है। इस महफिल पाक के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु तस्लीम ने इरशाद फरमाया, इन्ना लिल्लाहि मलाइकातन यतूफूना फिल अर्द, अल्लाह के कुछ ऐसे मुकर्रब फरिश्ते हैं जो पूरी दुनिया का चक्कर लगाते रहते हैं, पूरी दुनिया का जायजा लेते रहते हैं। ये जहाँ पर अल्लाह का जिक्र हो रहा है, वहाँ पर रसूल पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम की जो है तारीफ और तौसीफ हो रही है, जहाँ पर जिक्र की महफिल सजी हुई है, वैसी महफिलों को जहाँ वो फरिश्ते पाते हैं, वो फरिश्ते आते हैं और आने के बाद अपनी नूरानी परों के शामियाने से ढाप लिया करते हैं, नूरानी परों के शामियाने से ढाप लिया करते हैं। लिहाजा प्यारे हमें और आपको भी चाहिए जब भी हम जिक्र रसूल की महफिल में आए, जिक्र के महफिल में जाए तो यकीन से अपने सर को भी सजाने की कोशिश करें, अच्छा लिबास पहन करके आने की कोशिश करें, अदब के साथ बैठने की कोशिश करें, वजू के हालत में आने की जो है वजू के साथ जो है बैठने की कोशिश करें। तब आपको महफिल पाक की जो है बरकतें समझ में आएगी, तब आपको जो है महफिल पाक से और इन जलसों से आपको जो है इसका समरा समझ में आएगा, इसका बदला आपको समझ में आएगा। ये और बात है कि वो फरिश्ते नजर नहीं आते हैं, आप कहेंगे फरिश्ते नजर नहीं आते हैं, लेकिन वो फरिश्ते यहाँ पे आए हैं और हमारे सरों के ऊपर यकीनन अपने नूरानी परों से शामियाना बनाए हुए हैं। ये और बात है कि हमारी निगाह उनको देख नहीं पा रही है, लेकिन वो फरिश्ते हमें जरूर देख रहे हैं। कभी तो किसी जो है आशिक रसूल ने कहा है, देखने वाले का कहा हमने मान लिया है, ऐ परवरदिगार बिन देखे हमने तुझे खुदा मान लिया है, ऐ परवरदिगार बिन देखे हमने तुझे खुदा मान लिया। लिहाजा इस हदीस पाक पर यकीनन ईमान रखना होगा, क्योंकि पैगंबर आज़म अलैहिस्सलातु तस्लीम की हदीस पाक है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। उसी नबी ने तो फरमाया, ऐ लोगों तुम्हारा खुदा एक है, यकीनन हमने मान लिया। उसी नबी ने तो फरमाया, ऐ लोगों यकीनन जन्नत हक है, यकीनन हम लोगों ने मान लिया। सिरात हक है, हम लोगों ने मान लिया। जहन्नम हक है, वो बंदे मोमिन उससे भी खौफ आया करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताने की वजह से सहाबा ने भी इन बातों को माना, सहाबा के जरिए ताबईन के जरिए जो है औलिया कामिलीन तक, अइम्मा मुज्तहिदीन के जरिए से ये बातें हम तक पहुंची है। लिहाजा प्यारे हमें चाहिए कि जब भी किसी जलसे में जाए, कभी जो है कभी मिलाद में जाए तो अदब के साथ वहां बैठने की कोशिश करें, वजू की हालत में बैठने की कोशिश करें, क्योंकि ये जिक्र के महफिल है, जन्नत की क्यारी में हम और आप बैठे हुए हैं। परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है, मालिक व मौला जितने भी हजरात इस महफिल में बैठे हैं, मौला करीम सारे लोगों की हाजिरी को कबूल व मकबूल अता फरमा। जितने भी हमारे उलमाए हक़ा हैं, मुझसे बड़े बुजुर्गान दीन है और बड़े उलमाए किराम है, मौला करीम इन उलमाए किराम की उम्र में दराजगी अता फरमा। परवरदिगार आलम कौम को उलमाए किराम से सच्ची अकीदत और मोहब्बत रखने की तौफीक व रफीक अता फरमा, उलमा से मोहब्बत करने की तौफीक व रफीक अता फरमा, उलमाए किराम का एहतराम करने की तौफीक व रफीक अता फरमा। परवरदिगार आलम जब तक तू इस दुनिया में रह तो ईमान की हालत में रख, जब तू इस दुनिया से उठा तो ईमान की हालत में उठा, अपने महबूब की मोहब्बत में सुला, अपने महबूब की मोहब्बत में जिला, अपने महबूब की मोहब्बत में जिंदगी गुजारने के तौफीक व रफीक अता फरमा। ये किस्सा ही लतीफ अभी ना तमाम है, जो कुछ बयां हुआ आगाज़ बात था। सरवर कहूं के मालिको, मौला कहूं तुझे, बागे खलील का गुले, ज़ेबा कहूं तुझे, लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूं तुझे। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु अलैह। एक मरतबा मेरे साथ कलमा पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी। सलाम शम्ए बस में हिदायत लाखों सलाम,
شہریار رم تاجدار حرم شہریار رم تاجدار حرم نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بس میں ہدایت لاکھوں سلام غوث خواجہ رضا حمید و مصطفیٰ غوث خواجہ رضا حمید و مصطفیٰ پنجے گنجے ولایات پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمات کے قدس سے کہیں ہاں رضا مجھ سے خدمات کے قدس سے کہیں ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایات پہ لاکھوں سلام یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا نبی اللہ الصلاة والسلام علیکم یا حبیب اللہ وعلى آلك وصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء الحمد لله رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم بالإمارة المستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين کریمہ کا سازہ بے نیازہ بندہ نوازہ تو ولی خبیر لطیف و شہید ہے مالک مولا تیرے دیے ہوئے توفیق سے نوری مسجد کے جملہ عہدیدارانوں ممبرانوں ارکان متعلقین دوست و احباب نے حوصلے سے کام لیا حوصلہ تو نے دیا ہمت تو نے دیا نیک ارادے کی تحریک تو نے دیا تیرے دیے ہوئی توفیق سے ایک کار خیر کے لیے ارادہ کیا ہے عزم مصمم کیا ہے اور روح کائنات کانفرنس کا انعقاد کیا ہے مالک و مولا ہماری اس روح کائنات بزم کو قبول فرما لے ہم سب کی شرکت کو قبول فرما اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرما اور نوری مسجد کے ارکان کے ارادے کو قبول فرما ان کی نیک نیتی کو قبول فرما اور ان کو استحکام و استقامت عطا فرما رحم فرما کرم فرما فضل فرما مالک و مولا جن جن لوگوں نے حوصلے سے کام لیا 1 لاکھ 1 لاکھ 1 لاکھ 1 لاکھ 1 لاکھ 1 لاکھ 25,000 50,000 40,000 12,000 11,000 یہ سب تیری طرف سے توفیق ہے اگر تو نے توفیق دے ہی دیا ہے تو اسے قبول بھی فرما لے اللہ تو نے توفیق دے دیا ہے تو قبول فرما اور نوری مسجد کے توسیع کے لیے جو عہدیداران نے ارادہ کیا ہے اس کی تکمیل فرما 26 لاکھ روپے الہ العالمین تیرا کرم ہو جائے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے بس تیرے کرم کی ضرورت ہے تیرا کرم ہو جائے تو 26 تیرے بندے کھڑے ہو جائیں اور 26 لاکھ کا انتظام تو کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کے کیا ٹھکانے مولا تو نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمانہ مالک مولا جن جن لوگوں نے اب تک اس کار خیر میں حصہ لیا اور کمیٹی کو حوصلہ دلایا ہمت دلایا سب کی اس خدمات کو قبول فرما
اور ہم سب کی عزت آبرو جان و مال کی حفاظت فرما، ذلت و رسوائی تباہی و بربادی سے بچا۔ مالک و مولا جو مسلمان مرد عورت بچے بچیاں بوڑھے جوان زیر علاج ہے بیمار ہے سب کو شفاء کلی عطا فرما۔ جن جن گھروں میں لائق عقد و نکاح لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں سب کے لیے اپنے کرم سے نوازتے ہوئے سیدہ طاہرہ کے چادر تطہیر کا واسطہ رشتہ مناسب بھیج دے، اللہ رشتہ مناسب بھیج دے۔ مالک و مولا تو کریم ہے کرم فرما، رحیم ہے رحم فرما، ہماری عبادت گاہوں کا تحفظ فرما، ہمارے بزرگوں کے آستانے کا تحفظ فرما، ہمارے درگاہوں کا تحفظ فرما۔ اللہ تو ہماری شان رفتہ ہمیں واپس دے دے، اللہ ہماری بابری مسجد ہمیں واپس دے دے، ہمارا قبلہ اول ہمیں واپس دے دے۔ پاک بے نیاز مولا تو رحیم ہے رحم فرما، کریم ہے کرم فرما۔ کمیٹی وحدتداران کے ساتھ نوری مسجد کے الہ العالمین کارکنان کے ساتھ ائمہ مؤذن اور دوست و احباب لگے ہوئے ہیں، مالک و مولا سب کے کاروبار میں ترقی عطا فرما، سب کی روزی روزگار میں برکتیں عطا فرما، سب کو صحت و عافیت و سلامتی عطا فرما، رحم فرما کرم فرما فضل فرما۔ علماء اہل سنت، شعراء اہل سنت، حفاظ اہل سنت اسٹیج پر ہے اور نیچے کرسیوں پر جلوہ کش ہے، اللہ سب کی عمر میں صحت کے ساتھ اضافہ فرما، اللہ سب کی عزت آبرو جان و مال کی حفاظت فرما، رحم فرما کرم فرما فضل فرما۔ تیری بارگاہ کرم میں عبدالحنان اشرفی نعیمی آج تنہا حاضر نہیں ہے بلکہ تیرے بندوں کو ساتھ لے کر تیرے محبوب کے اہل بیت کے وسیلہ لے کر تیری بارگاہ میں حاضر ہے۔ مولا پنجتن پاک کے صدقے میں ہم سب کے ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کو قبول فرما لے، اللہ ہم سب کے ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کو قبول فرما لے، ہم سب کے خالی دامن کو الہ العالمین اپنے کرم سے بھر دے، رحم فرما کرم فرما فضل فرما۔ بڑے حوصلے سے کام ہونے جا رہا ہے، جن جن لوگوں نے بھی اس میں چندہ دیا اور اس کی خدمت کا حوصلہ رکھتے ہیں، مالک و مولا تو ان تمام لوگوں کے آل و اولاد کو امتحان میں کامیابی عطا فرما، اور جو مسلمان مرد بچے بچیاں بیمار ہیں سب کو شفاء کلی عطا فرما، علماء کرام کے علم میں عمل میں فضل میں برکت عطا فرما۔ جتنے نام اب تک آ گئے ہیں الہ العالمین ان سب کے روزی میں برکت عطا فرما، کاروبار میں ترقی عطا فرما، اور جو لوگ دینے کا ارادہ رکھتے ہیں ان کے ارادے کو مضبوط کر دے، ان کے ارادے کو مضبوط کر دے تاکہ یہ کمرہ خرید لیا جائے اور نوری مسجد کی توسیع ہو جائے، نوری مسجد کی توسیع ہو جائے۔ مالک و مولا یہ عہدیداران ممبران اور یہ علماء کرام امام ماجی مؤذن خادم یہ اپنے لیے نہیں مانگ رہے ہیں، اپنے روم کے لیے نہیں مانگ رہے ہیں، مالک و مولا تیرے گھر کے لیے مانگ رہے ہیں، عبادت گاہ کے لیے مانگ رہے ہیں، سجدہ گاہ کے لیے مانگ رہے ہیں۔ مالک و مولا تو مدد فرما دے، رحم فرما کرم فرما فضل فرما، ہم سب کی حاضری کو قبول فرما دے، ہمارے ان اٹھے ہوئے گنہگار ہاتھوں کو قبول فرما، ہمارے ان پھیلے ہوئے گنہگار سیاہکار ہاتھوں کو اپنے فضل و کرم سے بھر دے۔ الہ العالمین پنجتن پاک کا صدقہ عطا فرما، پنجتن پاک کے نام پر کامیابی و کامرانی کی بھیک عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا دعانا انك انت السميع العليم، اللہم وتب علینا انك انت التواب الرحیم۔ مولانا مسلم صاحب، مسلم رضا صاحب یہ ہماری جماعت کے ایک مسلم مقرر ہے خطیب، ان کی گفتگو سے ان کی تقریر سے قوم کی اصلاح ہوتی، مولا ان کے عمر میں علم میں عمل میں فضل میں برکت عطا فرما۔ اللہم یا مجیب الدعوات یا مجیب الدعوات یا مجیب الدعوات آمین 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 یا رب العالمین بجاہ سید المرسلین۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد۔
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله لا إله إلا الله.